अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 15 सितंबर से एक ऐसा प्लेनेट है जो टॉरस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज सौर से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के ज़ायचे के छठे घर में दाखिल होगा और अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पर होगा। 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के दिन टॉरस ख़वातीनों हज़रात के लिए ऐसे दिन होने वाले हैं जिन दिनों में आपके गम, फ़िक्रें और परेशानियाँ आपसे बहुत दूर चली जाएंगी। आपकी ज़िंदगी में कंफर्ट आएगा, आपकी ज़िंदगी में आराम आएगा और आपकी अपनी पर्सनल लाइफ और अपनी ज़ात से जो मुतल्लिक़ा मामलात हैं उनमें आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मंद सूरत हाल बनने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। 15 सितंबर से मरकरी बुर्ज सुमला में अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पर आ रहा है, यानी अपनी उरूज की मंजिल पर आ रहा है, जहां मरकरी के असरात इंतहाई पॉजिटिव हो जाएंगे, इंतहाई साज हो जाएंगे, जिससे आपको बड़े फ़ायदे मिलने वाले हैं। मरकरी जो कि इंसान की ज़िंदगी में तेज़ी और एक बरकरफ्तारी सी पैदा करता है, अपनी पॉजिटिव एनर्जीज़ में 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के दिनों में मरकरी ऐसे टॉरस अफराद के लिए इंतहाई फ़ायदा मंद होगा जो अफराद बीमार हैं या आपकी सेहत के जो भी मसाइल हैं उनसे निजात हासिल करने के लिए 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के दिन बहुत साज दिन होंगे, बहुत अच्छे दिन होंगे। इन दिनों में जो आपकी सेहत की परेशानियां हैं, आपको जो अपनी सेहत और अपनी हेल्थ के हवाले से जो आप इशू फेस कर रहे हों, उन इशू से आपको निजात हासिल होगी। आपके खाने पीने के निज़ाम में, आपकी खुराक और आपकी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूरियात हैं उनके हवाले से भी आपको बड़ी सपोर्ट हासिल होगी। आप अच्छी कंडीशन में रहेंगे, आप अच्छे इन्वायरमेंट में रहेंगे और अगर आप किसी अच्छे डॉक्टर की तलाश में हैं तो इन दिनों में आपको अच्छे डॉक्टर्स मिल सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसी पेचीदा बीमारी है जो अगर अभी तक आप समझ नहीं पा रहे या अभी तक वो ज़ाहिर नहीं हो रही, उसका पता नहीं चल रहा कि कौन सी रीज़न है जिसकी वजह से ये बीमारी है, तो आपके लिए ये वक्त एक ऐसा वक्त होने वाला है जिसमें आप अपनी इन बीमारियों के हवाले से बहुत अच्छी पेशरफ्त देखेंगे। ऐसे टॉरस ख़वातीनों हज़रात जिन्हें ऐसी बीमारियां हैं या ऐसी तकलीफ़ हैं जिन्हें पोशीदा अमराज कहा जाता है, यानी ऐसे अमराज जिन्हें आप किसी के सामने ज़ाहिर भी नहीं कर सकते और जिन अमराज का, जिन बीमारियों और जिस्मानी तकलीफ़ का सिर्फ आपको ही पता है, उन बीमारियों से भी निजात हासिल करने के लिए 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के दिन बहुत ख़ास होंगे। इसके अलावा ऐसे टॉरस अफराद जो ये समझते हैं कि उन पर कोई जादू टोना हो चुका है, उनको तकलीफ़ देने के लिए उन पर किसी ने अमल कर दिया है, तो जो ऐसे तमाम मामलात हैं उनसे भी आपको निजात हासिल होगी। छठे घर में मरकरी का 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के आम आपके दिल में जो गम हैं, जो दुख हैं, जो तकलीफ़ें हैं, जो आप अपने दिल में घबराहट सी महसूस करते हैं या आपको कोई ऐसा खौफ है जो आपको सुकून में नहीं रहने देता, तो ये दिन ऐसे दिन होंगे जिनमें आपको इन परेशानियों से निजात हासिल होगी। अगर आपको किसी दुश्मन का कोई खौफ है, दुश्मन जो आपका ज़ाहिर वाला दुश्मन है, जिसके बारे में आपको पता है कि ये आदमी आपसे दुश्मनी के जज्बात रखता है, जो आपका मुखालिफ है, उसके खिलाफ आपका पलड़ा भारी रहेगा, आप दुश्मन के खौफ से भी निजात हासिल करेंगे और दुश्मन के हवाले से आपकी ग्रिप आपके दुश्मनों पर बड़ी मजबूत होने वाली है। इसके अलावा जो अगर आपकी बरादरी में जो फसाद है या आपकी जो फैमिली में जो मसाइल हैं, उसमें भी आप इस ड्यूरेशन के दौरान निजात हासिल कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो मरकरी की इस ट्रांजिट से जो सबसे पॉजिटिव बात है वो ये है, जो आपकी जो मनफी आदत हैं, जो नेगेटिव हैबिट्स जो आप में पाई जाती हैं, जो आपकी ऐसी आदत हैं जिनकी वजह से आपको बदनामी, रुसवाई या परेशानी का सामना करना पड़ता है, आपकी ऐसी आदत जिनकी वजह से माशरे में आपकी रिस्पेक्ट नहीं की जाती, जो आपके करैक्टर को दाग बनाती है, आप उन आदत से भी जान छुड़वा सकते हैं। मिसाल के तौर पर ऐसे अफराद होते हैं जो मंशियात का इस्तेमाल करते हैं या कुछ ऐसी मनफी किस्म की शैतानी एक्टिविटीज़ में पाए जाते हैं, वो अफराद भी 15 सितंबर से 30 सितंबर तक के दिनों में इन चीज़ों से मुकम्मल तौर पर बाहर आ सकते हैं। ऐसे एरीज अफराद जो शादीशुदा हैं, उनकी शरीके हयात या उनकी जो लाइफ पार्टनर हैं, उनको अगर कोई सेहत के मसाइल हैं तो आपकी लाइफ पार्टनर की सेहत में भी बहुत ज़्यादा बेहतरी आएगी। अगर उनको कोई हेल्थ के इश्यूज़ हैं तो वो जल्दी से रिकवर करेंगे। मरकरी का जो छठे घर में जो क़याम है, ये आपको दिमागी तौर पर बहुत ज़्यादा मुस्बत बनाएगा।
آپ ذہنی طور پر بہت زیادہ پازیٹیو اینگل سے چیزوں کا مشاہدہ کریں گے۔ آپ کی جو شریک حیات ہیں ان کے ساتھ جو آپ کے مالی معاملات ہیں، جو آپ کے شریک حیات کے جو اخراجات ہیں ان میں بھی بہتری آئے گی، بلکہ جو آپ کے اپنے مالی معاملات ہیں، جو آپ کے پیسے کے ایشوز ہیں، اس میں بھی اپنے لائف پارٹنر یا شریک حیات سے بڑی سپورٹ مل سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے ٹورس افراد جن کے ہاں ملازمین ہیں یا سرونٹس ہیں، تو جو آپ کے ملازمین ہیں یا سرونٹس ہیں یا جو آپ کے ماتحت لوگ ہیں، ان کی طرف سے بھی آپ کو اچھی خاصی سپورٹ حاصل ہوگی۔ اگر آپ ایسے لوگوں کی تلاش میں ہیں کہ آپ کو اپنے کام کے لیے کوئی معتبر، کوئی ریلائبل قسم کا معتبر شخص چاہیے، تو 15 سے 30 ستمبر تک کے دنوں میں آپ کو ایسے لوگ مل سکتے ہیں جن پر آپ بھروسہ کر سکیں، جو آپ کے کاروبار میں، آپ کے روزگار میں، آپ کے مالی معاملات میں یا جو آپ کے پرسنل معاملات ہیں ان میں سپورٹ کرنے والے ہوں گے۔ 15 ستمبر سے جو مرکری کا ٹرانزٹ شروع ہو رہا ہے، یہ آپ میں احساس ذمہ داری پیدا کرے گا۔ آپ اپنے آپ کو زیادہ رسپانسیبل فیل کریں گے، آپ اپنی ذمہ داریوں کا، اپنی رسپانسبلٹیز پر توجہ دیں گے، آپ کا ذہن کھلا ہوگا، دماغی طور پر آپ ایسی حالت میں ہوں گے، آپ چیزوں کو قبول کریں گے اور آپ نئی چیزوں کو سیکھنے کے موڈ میں ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایسے ٹورس خواتین و حضرات جن پر کوئی تہمت لگ چکی ہے، کوئی الزام یا بہتان لگ چکا ہے اور لوگوں کی ملامت یا تنقید کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے، تو 15 ستمبر سے یہ صورتحال مکمل طور پر تبدیل ہو جائے گی۔ آپ کی جو تہمتیں جو آپ پر لگائی گئی ہیں یا جو الزام یا بہتان آپ پر باندھے گئے ہیں، ان بہتانوں کا آٹومیٹکلی خاتمہ ہو جائے گا، آپ کی زندگی میں ایک نیا پن پیدا ہوگا۔ 23 ستمبر تک کیونکہ وینس بھی طرفہ کی حالت میں اور آپ کی خانہ محبت میں، تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ 15 ستمبر سے 30 ستمبر تک کے درمیان جہاں آپ کو مرکری کی پازیٹیو انرجیز مل رہی ہوں گی، وہاں آپ کو وینس کی پازیٹیو انرجیز بھی مل رہی ہوں گی۔ آپ زیادہ لوگوں سے ملیں گے، آپ میں محبت اور اپنائیت کے جذبات زیادہ تیزی سے بڑھیں گے اور آپ کی دلی کیفیت میں بہت ہی ٹھہراؤ اور سکون آ جائے گا۔ آپ کی نیکی کی طرف رغبت بڑھے گی، برے کاموں، بری چیزوں، برے لوگوں اور برے دوستوں سے آپ دوری اختیار کریں گے۔ البتہ وینس کا 7ویں گھر میں قیام آپ کو تھوڑا محتاط رہنے کا بھی اشارہ دیتا ہے، کیونکہ آپ میں شہوت پرستی اور لسٹ فل ڈیزائر زیادہ ہو سکتی ہیں، تو ان حوالوں سے آپ کو کنٹرول رکھنا ہوگا۔ البتہ اگر ہم اس حوالے سے مرکری کی بات کریں تو 15 ستمبر سے 30 ستمبر تک کے دنوں میں آپ کو مرکری بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے، آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا وقت ہے جس میں آپ کو اپنے ساتھ کے قریبی لوگوں سے خصوصی طور پر، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو اپنے لائف پارٹنر سے بہت زیادہ سپورٹ ہوگی، اور یہ سپورٹ آپ کو آپ کے لائف پارٹنر میں بھی مل سکتی ہے۔ آپ کا لائف پارٹنر آپ کو اپنے کاروباری زندگی اور اپنی پروفیشنل لائف، پیشہ ورانہ زندگی اور اپنے روزگار اور نوکری کے معاملات میں بھی مکمل طور پر سپورٹ کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اسی طرح سے مرکری کے جو پازیٹیو اثرات ہیں وہ آپ کے خانہ دولت پر بھی ہوں گے، جس سے آپ کی دھن دولت میں آپ کو کوئی نیا چانس مل سکتا ہے، کوئی نیا موقع مل سکتا ہے، آپ کے پاس کوئی ایگریمنٹ کرنے کا موقع ہو سکتا ہے۔ آپ مالی حوالے سے ایسے کچھ نئے پلانز بنا سکتے ہیں، کچھ ایسے نئے پلانز پر عمل درآمد کر سکتے ہیں جو آنے والے وقت میں آپ کو زیادہ مضبوط اور سٹرونگ کر دے۔ معزز ٹورس خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ دنیا ہے، اس میں خدا نے طرح طرح کے لوگ پیدا کیے ہیں، طرح طرح کی نسلیں ہیں، طرح طرح کے لوگ ہیں جو مختلف علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں، جو مختلف سوچ کے مالک ہیں، جو مختلف زبان رکھتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں آپ کو بس یہ کرنا چاہیے کہ خود کو بچائیں اور خود کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں۔ لوگوں سے بلا وجہ الجھنا آپ کے لیے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ 15 سے 30 ستمبر تک کے دن انتہائی اچھے دن ہیں، اس دوران آپ اپنی زندگی کو انجوائے کریں، اپنی منفی عادات اور جو اپنی منفی ہیبٹس ہیں اور جو نیگیٹو آپ میں چیزیں پائی جاتی ہیں ان پر کنٹرول رکھیں، اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔